बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ हो। इस उम्मीद अफजा खबर के साथ मैं व्लॉग का आगाज़ करता हूँ कि 2 फरवरी के बाद से, जी हाँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे जो क्रैकडाउन का जो लेवल है ना मरहला, वो बहुत हद तक कम हो जाएगा। इसका मतलब ये नहीं है कि कोई डील पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से होने जा रही है। जो मेरे पास खबरें हैं उनकी इतलात के मुताबिक 2 फरवरी के बाद अभी तक तकरीबन 200 मुबस्सरीन बैनुल-अक़वामी पाकिस्तान आ चुके हैं और मजीद का आने का सिलसिला जारी है और कॉन्टीन्यूसली ये चीज़ें रिपोर्ट भी हो रही हैं और 2 फरवरी के बाद ये है मामला। दीगर कुछ और चीज़ें भी हैं जो ऑफर इस वक्त हो रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। जी हाँ, जो मौजूदा क़यादत है बैरिस्टर गौहर और कुछ पैगामात अलीमा खान साहबा और कुछ बुशरा बीबी साहबा तक भी पहुँचाए गए हैं। बहरहाल सब ने कहा है कि फाइनल फैसला इमरान खान साहब ही करेंगे, तो आप यही ऑफर लेके ज़रा उनके पास चले जाएं तो ज़्यादा मुनासिब है। तो ये इस वक्त मैं इस वक्त खुद भी इस्लामाबाद में हूँ, तो ये खबरें इस वक्त चल रही हैं और सोर्स मेरा तगड़ा है और अल्लाह करे वो फॉर द बेस्ट। लेकिन इतना पता है कि पीटीआई के कारकुनों के ऊपर 2 फरवरी से ऑनवर्ड, जी हाँ, आखिरी शायद इलेक्शन के जो 6 दिन है या 4 दिन कैंपेन के होंगे वो थोड़े बेहतर गुजरेंगे। मैं अब ज़रा अदालती फैसलों के ऊपर बात आऊँ तो आज भरपूर अदालती दिन है। सुप्रीम कोर्ट में 3-4 केसेस थे। सबसे पहले जी वही जस्टिस काजी फाइज़ साहब ने साफ़ियों को जो नोटिस जारी किए थे उसके ऊपर आज 3 रुकनी बेंच था जिसकी काजी फाइज़ साहब खुद क़यादत कर रहे थे। बेसिकली एक और केस है साफ़ियों को हिरासा करने का मामला। ये 2021 में केस था, इमरान खान साहब के दौर में किया था। अब्दुल कयूम सिद्दीकी, असद तूर साहब और मोतीउल्लाह जान भी थे इस दरख्वास्त में, लेकिन उन्होंने इस पर दस्तखत नहीं किए थे, जिसमें असद तूर वगैरह ने इस दरख्वास्त को भी ये बताया था कि मेरे ऊपर जो हमला हुआ था वो आईएसआई के लोग थे जिन्होंने मुझे हमला किया था, मैं उनकी शक्लें भी पहचान सकता हूँ और इस दरख्वास्त के साथ थे। तो अब्दुल कयूम सिद्दीकी साहब भी थे और मोतीउल्लाह जान ने खैर उस दरख्वास्त पर दस्तखत नहीं किए थे। तो जो एफआईए ने साफ़ियों को नोटिस भिजवाया ना, उसके साथ इस केस को अटैच कर दिया गया था। तो असदूर ने अपने हवाले से बताया कि जनाब मैं उनके चेहरे पहचान सकता हूँ मगर ये दरख्वास्त मैं वापस ले रहा हूँ। अदालत ने पूछा ये दरख्वास्त क्यों वापस ले रहे हैं? उन्होंने कहा मेरे मेंटोर हैं, बड़े हैं मोतीउल्लाह जान साहब, जो उन्होंने ही दरख्वास्त पे साइन नहीं किया तो मेरा भी बनता नहीं है। हालांकि असद तूर, मोतीउल्लाह जान ये सारे इस्टेब्लिशमेंट के बहुत बड़े नाकिद भी हैं, ये व्लॉग्स भी करते हैं और बड़े तगड़े तरीके से करते हैं। आज कम से कम सुप्रीम कोर्ट के सामने जब किसी काम या किसी कार्रवाई या किसी एक्शन का वक्त आया था या नोटिस देने का वक्त आया था, आज इनको खड़ा होना चाहिए था। मुझ समेत पूरी सहाफ़ी बरादरी उनके इस एक्ट को सपोर्ट नहीं करती। सिर्फ बातें करना कुछ और है और जहाँ एक्ट का काम हो, जहाँ कानून ने हरकत में आना हो और अब पाकिस्तान की सबसे बड़ी सुप्रीम अदालत आपको रिस्पेक्ट दे के ये पूछ रही हो कि बोलो तुम्हारे साथ जो हुआ था, जो तुम्हारे घर पे तशद्दुद था, कौन थे, तो आप कह रहे हैं हाँ मैं एफआईए पे तो स्टैंड करता हूँ, एफआईआर के ऊपर तो स्टैंड करता हूँ कि मुझे मारने वाले जो थे वो ये कहते थे कि मैं आईएसआई से हूँ और मैं उनकी शक्लें भी पहचान देता हूँ, लेकिन इस केस को मैं प्रोसीड नहीं करना चाहता। ये डेफिनेटली एक तकलीफ दे और शर्म वाली बात है कि जो मेरा ख्याल है कि साफ़ी की इस पोजीशन पे यहाँ आके खड़ा होना चाहिए था और जिस तरीके से उन्होंने कहा तो डेफिनेटली ये काफ़ी चीज़ें थी, क्योंकि मैंने बताया कि इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ व्लॉग्स करते हैं। तो बहरहाल अदालत ने कहा ऐसा नहीं हो सकता कि आप टहलते हुए आएँ, असतूर साहब को टहलते हुए आएँ, आप एक दरख्वास्त दें और फिर आइंदा दरख्वास्त वापस लेने के लिए कर दें, तो ऐसा नहीं हो सकता। ऐसे कार्रवाई नहीं होगी, हम कार्रवाई करेंगे और इसके ऊपर हम आगे भी सोचेंगे। तो अदालत ने कहा कि हम असतूर साहब दरख्वास्त वापस भी ले लें, लेकिन हमने इस पर आगे प्रोसीड करना ही करना है। हाँ जी, एफआईए के नोटिस पर काजी फाइज़ साहब ने कहा कि ये नोटिस हमारे हक में नहीं है। जो मैंने वो कहा था ना, काजी फाइज़ साहब के ऊपर ही बात आ गई है, उनके खिलाफ दुश्मनी है, उनके खिलाफ ही साजिश की गई है सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ। उन्होंने कहा किसी तौर पर ये हमारे हक में नहीं है, किसी साफ़ी के किसी शहरी को भी तनकीद से नहीं रोका जा सकता और मेरी ज़ात के हद तक अगर हो तो मैं ये तमाम तनकीद बर्दाश्त करने के लिए तैयार हूँ और साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि जब ये तनकीद होगी तो मैं अपनी खामियां दूर करूँगा, यहाँ तक तो उन्होंने बोला। मगर सारे नोटिस वापस लेने का डीजीएफआई को कहा और कहा भी इंसाफ से मुलाकात भी करें, लेकिन अपनी तस्दीक तक तो बोला नहीं कि जहाँ सुप्रीम कोर्ट या कानून या हमारे फैसलों की तस्दीक की जाएगी ना, वहाँ एक्शन होगा। तो डीजीएफआई को साफ़ियों से मुलाकात के लिए कहा है, नोटिस वापस लेने का भी कहा। आप देखते हैं कि किन किन के नोटिस वापस होते हैं, ये सबके नोटिस वापस नहीं होने। लेट्स सी शाम तक वो भी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी।
ہاں جی اس کے علاوہ بڑا کیس میں آپ کو پتا ہے حوصلہ بھی بڑا ریکوائرڈ ہوتا ہے، اور وہ کیس تھا سپریم کورٹ میں فوجی عدالتوں کے سویلینس کے ٹرائل سے متعلق کیس تھا۔ تو آج 6 رکنی بینچ تھا، اس کی سربراہی کر رہے تھے جسٹس طارق مسعود صاحب، اور آج اس ٹرائل کے حق میں اپیلوں پر سماعت ہونی تھی۔ تو جو شکایت کنندہ ہیں وہ جسٹس جواد ایس خواجہ صاحب ہیں، جسٹس ریٹائر جواد ایس خواجہ صاحب، انہوں نے باقاعدہ طور پر اعتراض اٹھایا ہوا تھا کہ جسٹس طارق مسعود صاحب تو پہلے ہی اپنا کنسنٹ دے چکے ہیں، یہ کہہ کے کہ فوجی عدالتیں اپنا ٹرائل کر سکتی ہیں لیکن فیصلہ نہیں سنا سکتی جب تک سپریم کورٹ اپنا فیصلہ نہ دے۔ انہوں نے کہا وہ اپنا کنسنٹ دے چکے ہیں، تو اس لیے ہمیں ان کی اس کے اوپر یہ بینچ میں ان کی قیادت منظور ہی نہیں ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ کے اوپر بھی انہوں نے تنقید کی تھی۔ تو بہرحال جسٹس طارق مسعود صاحب نے بینچ سے علیحدگی کا اعلان کیا، یوں بینچ یہ ٹوٹ گیا، اور بینچ کی دوبارہ تشکیل کے لیے معاملہ جو ججز کمیٹی ہے اس کے پاس چلا گیا، اور اعتراض یہ تھا۔ تو لیٹس سی، دیکھیں ابھی اب دوبارہ بینچ کا منطق، وہ قاضی فائز صاحب تو اس کی سربراہی لے گی، وہ کیس بہت بڑا ہے، بہت ہی بڑا کیس ہے، تو لیٹس سی دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ ہاں، سپریم کورٹ میں جو رولنگ کے حوالے سے تھا ڈپٹی اسپیکر کی، وہ جو کیس تھا اسد کیسر کی نظر ثانی کی درخواست خارج کر دی، کیونکہ عمران خان صاحب نے کہا کہ میں درخواست واپس لے رہا ہوں، یہاں یہ تھی۔ اور آخر میں وہ سیفر کیس میں جی آپ کو پتا مین گواہ اعظم خان صاحب ہیں، عمران خان صاحب کے جو سیکٹری تھے، ان کے حوالے سے تو اعظم خان صاحب پر آج جرا ہو رہی تھی، اور جرا کے دوران پھر ظاہری بات ہے سرکاری وکیل ہی اس گواہ کے اوپر جرا کر رہے تھے عمران خان صاحب کی طرف سے، تو عمران خان صاحب نے پھر اعتراض کیا، شاہ محمود قریشی صاحب نے بھی اعتراض کیا، تو اچھا خاصا عدالت کا ماحول خراب ہوا۔ کل ہماری ادھر کے کچھ کورٹ رپورٹرز ہیں، وہ ہمیں خود بھی بتا رہے تھے کہ عمران خان صاحب باقاعدہ کہتے ہیں کہ کیوں اس طرح کسی کو تکلیف میں رکھا ہوا ہے، اس طرح کی گواہیاں دے کے اور اس طرح کی اجرا کروا کے، تو یہاں تھی۔ تو بہرحال آج جج صاحب نے کچھ دیر کے لیے سماعت کو مؤخر کیا، کو ماحول تھوڑا خراب ہوتا، اور اعظم خان کی گواہی مین حیثیت ہے جی، بہت حد تک یہ کیس بیس کرتا سیفر کا اعظم خان صاحب کی گواہی کے حوالے سے۔ صنم جاوید صاحبہ کا جی ماڈل ٹاؤن میں جو مسلم لیگ نون کا جو ہاؤس تھا، جو دفتر تھا، اس کو آگ لگانے کا جو کیس تھا، ان کی ضمانت بعد از گرفتاری کی درخواست تھی، وہ منظور ہو گئی، اور پتہ چلا کہ جی وہ رہا ہو جائیں گی، لیکن اب انہوں نے الیکشن تو خیر ویسے انہوں نے لڑنا نہیں ہے، کیونکہ ان کی جگہ عباد فاروق کے بھائی جو ہے ان کو الیکشن لڑنے کی اجازت مل گئی تھی، اور انہوں نے کمپین بھی شروع کر دی تھی، کیونکہ صنم جاوید صاحبہ کو الیکشن کا لڑنے کی اجازت نہیں ملی تھی، تو انہوں نے کمپین ذرا شروع کر دی بھی تھی۔ تو خیر اب خبر یہ ہے کہ صنم جاوید صاحبہ کو باقاعدہ طور پر یہ فیصلہ ہوا ہے کہ ان کو مخصوص نشستوں میں پنجاب کی اسمبلی کا ان کو ممبر بنایا جائے گا۔ اتنی بات تو ہم تک پہنچ چکی ہے، تو لیکن اب جب جہاں یہ فیصلہ ہوا تو وہاں صنم جاوید صاحبہ کی جیسی ضمانت ہوئی ہے، اب ان کو شادمان تھانے میں کو جلانے کے حوالے سے، اب کہاں سے مالٹون سے پہنچی ہے بات اور وہاں پہنچی ہے، تو شادمان تھانے کو جلانے کے کیس میں اب ان کی گرفتاری ڈال دی گئی ہے۔ تو اب دیکھیں ہوتا کیا ہے، لیکن بہرحال زندگی ابھی اتنی آسان نہیں ہے، 2 تاریخ تک کم از کم، جی ہاں، کارکن ابھی پھنسے رہیں گے، کیونکہ بین الاقوامی مبصرین جس میں برطانیہ اور آسٹریلوی مبصرین بھی شامل ہیں، ان کے ہوتے جی ہاں بہت احتیاط کرنی پڑے گی۔ مجھے ایسا لگتا ہے یہ مناظر جو ہیں کافی تکلیف دہ ہو جائیں گے، تو لیٹس سی، مجھے ایسا لگتا ہے کہ آنے والے چند دن بعد چیزیں بہتر ہو جائیں گی۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔